गिरी हल्दन व्लॉग्स में एक बार फिर खुश आमदीद। दोस्तों, आज 26 नवंबर है और ये शाम के तकरीबन 7:30 बजे हैं। आपको याद होगा कि मैंने अपने एक प्रीवियस वीडियो में आपसे कहा था कि मैं अपने पॉडकास्ट स्टाइल के जो टॉक्स हैं इनमें मुख्तलिफ टॉपिक्स पे आपके साथ गुफ्तगू करूँगा, आपसे सीखूँगा और कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों से शेयर करने की कोशिश करूँगा जो मेरी नॉलेज में आती हैं या मैं जिसके बारे में पढ़ता रहता हूँ या लोगों से बातचीत होती रहती है। तो आज जिस टॉपिक को मैं टच करना चाह रहा हूँ वो कर्ज़ों के हवाले से है। मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि गिलगित बल्तिस्तान में आज कल के दौर में जो है वो ये कर्ज़े लेने का जो रिवाज है या जो ट्रेंड है वो ज़्यादा होने लगा है। आज सुबह मुझे मैं जब एक मैगज़ीन जो दुनिया का बहुत मशहूर मैगज़ीन है द इकोनॉमिस्ट पढ़ रहा था, तो उसमें एक आर्टिकल मेरे नज़रों से गुज़रा। उसमें कर्ज़ा लेने की जो आदत होती है, ऐसी ऐसी 8 आदतें जिनकी वजह से आप मकरूज़ हो सकते हैं या आप फाइनेंशियल क्राइसिस में जा सकते हैं। वो कौन कौन सी आदतें हैं और आप अपनी ज़िंदगियों को उन आदतों पे कंट्रोल करके कैसे फाइनेंशियली या इकोनॉमिकली बेहतर बना सकते हैं। तो बड़ा इंटरेस्टिंग आर्टिकल था। मैंने उस आर्टिकल को भी पढ़ा। आप लोगों को भी अगर कभी टाइम मिले तो ज़रूर उस आर्टिकल को पढ़ लीजिएगा। उसमें बड़े सोचने वाली बातें हैं और ये सारी बातें जो है बहुत फाइनेंस के या फाइनेंशियल जो एक्सपर्ट्स होते हैं, एडवाइज़र्स होते हैं, उनकी तरफ से दी गई हैं। तो मैंने जब वो पढ़ा तो मुझे फ़ौरन याद आया कि यार इस टॉपिक पे तो मैं भी बात करना चाह रहा था और ख़ासकर गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से बात करना चाह रहा था। तो ये बड़ा टाइमली हो गया कि मैं इससे इस्तिफ़ादा करूं। फिर मैंने उसको पढ़ना शुरू किया। वहाँ पे खैर जो 8 आदतें लिखी हुई हैं वो थोड़ा सा कॉन्टेक्सचुअली डिफरेंट है, क्योंकि वो तरक्की याफ्ता मुल्कों या जो शहरी इलाकों या जहाँ पे टेक्नोलॉजी और ये चीज़ें ज़्यादा हैं, पैसा ज़्यादा, पैसे की रेल पेल ज़्यादा है, उससे ताल्लुक़ रखती है। लेकिन हमारे इलाकों में थोड़ा सा पैसा इस लिहाज से कम है, लोग गरीब है, मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, तो इस वजह से हमारा कॉन्टेक्स्ट थोड़ा डिफरेंट होता है। लेकिन जो साइकोलॉजी है या जो तरीक़े हैं वो तकरीबन दोनों कॉन्टेक्स्ट में सेम है। तो इसमें मैंने सोचा कि मैं थोड़ा सा आप लोगों को ऐसी आदतों के बारे में बताऊं जो आपको मुआशी तौर पर बदहाल कर सकती हैं या आपको फाइनेंशियली आपके साथ जो है इन आदतों का होना नुकसानदेह हो सकता है। इसमें सबसे पहले तो आपको पता है कि आजकल कर्जा हासिल करना सबसे आसान हो गया है। वो कैसे? वो ऐसे कि आपके जेब में इस वक्त एक ये जो प्लास्टिक का कार्ड पड़ा हुआ होता है जिसको क्रेडिट कार्ड कहते हैं, इसको प्लास्टिक मनी भी कहा जाता है। तो इस क्रेडिट कार्ड की वजह से आपका एक्सेस डायरेक्ट बैंकों के साथ हो गया है कि आपके जेब में अगर क्रेडिट कार्ड है तो आप किसी भी एटीएम मशीन पे जाके आप अपने क्रेडिट कार्ड के ज़रिए पैसा भी निकाल सकते हैं, दुकानों पे जाके आप परचेजिंग कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो ये एक आसान तरीका है कि पैसा खर्च करने का। तो ये एक ऐसी चीज़ है कि जिसने पैसा हासिल करने को आसान बनाया है। उसके अलावा हमारे इलाकों में बैंक्स आ गए हैं अभी। बैंकों का भी जो है उनके ब्रांचेस खुल रहे हैं और इसी तरह लोकल सोसाइटीज़ हैं या छोटे छोटे ऐसे ग्रुप्स हैं जो मुनाफे पे या इंटरेस्ट रेट पे जो है कर्जे देते हैं लोगों को आसान इक़सात के नाम पे और बहुत इजी एक्सेस होता है कर्ज़ों तक। तो उस हवाले से भी लोग जल्दी कर्जा आराम से हासिल कर सकते हैं। तो एक कन्वीनियंट सी बात हो जाती है, तो लोग समझते हैं कि कर्जा लेना बहुत आसान है और लेने दीजिए हमें। ये कर्जा क्यों लेते हैं लोग, इस पे ज़रा सोचने की बात है। मेरे मुशाहिदे में ये आया है कि मैंने जो ऑब्ज़र्व किया है वो ये है कि हमारे इलाकों में लोग कर्जा हासिल करके या तो मोटरसाइकिल ले लेते हैं या कोई गाड़ी ले लेते हैं या वो किसी ऐसे काम में उस पैसे को खर्च करते हैं। फॉर एग्जांपल कोई घर के बाहर कोई दीवार बनानी है, उधर पैसा खर्च कर लिया, या कोई एक्स्ट्रा कमरा बनाना है, उधर पैसा खर्च कर लिया। तो इस तरह के अखराजात के लिए बैंकों से या सोसाइटियों से कर्जा उठाते हैं। या फिर अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आप ये करते हैं कि दुकानों में जाके
کپڑوں کی ضرورت نہیں ہے، لیکن کیونکہ آپ کے پاس کریڈٹ کارڈ ہے تو آپ نے ایک جوڑا کپڑا خرید لیا، یا آپ اپنے بچوں کے ساتھ کسی سپر اسٹور میں چلے گئے، اگر آپ شہروں میں رہتے ہیں تو پھر آپ مارکیٹ میں گھس گئے، سپر اسٹور میں چلے گئے اور چیزیں ادھر سے ایک اٹھا لیا، ادھر سے کھلونا کوئی اٹھا لیا، ادھر سے کپڑا اٹھا لیا، ادھر سے کوئی پرفیوم اچھی لگ گئی وہ اٹھا لیا۔ تو اس طرح چیزوں کو، بہت ساری چیزیں ایک جگہ میں ہوتی ہیں تو آپ نے ایک ایک چیز ڈالتے ہوئے کاؤنٹر پہ چلے گئے، تو جہاں آپ نے 100 روپے خرچ کرنے تھے وہاں آپ نے 1000 سے بھی زیادہ یا 5000 سے بھی زیادہ پیسے خرچ کیے۔ تو اس طرح کے ڈیفرنٹ سینیریوز بنتے ہیں جن کی وجہ سے آپ جو ہے، آپ کا جو پیسے پہ جو کنٹرول ہوتا ہے یا اپنے ایموشنز پہ جو کنٹرول ہوتا ہے وہ تھوڑا لوز ہو جاتا ہے اور آپ زیادہ قرضہ لینا شروع کرتے ہیں، یہ سوچے بغیر کہ اس قرضے کو واپس بھی کرنا ہے، اور واپس کرنے کے جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں وہ ہم میں سے کوئی بھی پڑھتا نہیں ہے، نہ ان کے بارے میں پڑھتا ہے، نہ ان کے بارے میں ریئلائز کرتے ہیں۔ لیکن جب قرضہ واپس کرنے کا ٹائم آتا ہے تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جیب میں پیسے نہیں ہوتے ہیں اور قرضہ ہم ٹائم پہ واپس کر نہیں پاتے ہیں۔ جب قرضہ آپ ٹائم پہ واپس نہیں کر پاتے ہو تو ہوتا کیا ہے کہ آپ کے اوپر اس کا انٹرسٹ دوبارہ لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ کریڈٹ کارڈ کے معاملے میں تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ 1% کہتے ہیں، لیکن زیادہ تر اسٹڈیز میں یہ ثابت ہے کہ یہ 3 سے 3.5% تک ڈیلی کے حساب سے آپ کے اوپر انٹرسٹ چل رہا ہوتا ہے، اور اگر اس کو منتھلی کے حساب سے آپ حساب کریں تو یہ تو سینکڑوں میں یہ پیسے چلے جاتے ہیں، یہ تقریباً 35% سے 40% تک کا انٹرسٹ آپ کے جیب سے نکل جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اگر 100 روپے کا قرضہ لیا ہے تو 140 روپے آپ کو واپس دینے ہیں۔ تو اس سلسلے میں نے جب ان عادتوں پہ میں نے جب آج پڑھا تو مجھے حیرت ہو گئی۔ اس میں جو عادتیں موٹی موٹی میں نے نکال دی ہے، ٹوٹل انہوں نے 8 لکھی ہوئی ہیں، لیکن میں 8 سب کو اپنی زندگیوں پہ امپلیمنٹ نہیں کر سکتے ہیں، کانٹیکسچولی تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے، لیکن ایک بہت ریلیونٹ عادت ہے، وہ یہ ہے کہ لیونگ بیونڈ مینس، جس کو آپ اپنی ضرورتوں سے زیادہ چیزیں خریدنا بھی کہہ سکتے ہیں۔ بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ آپ اپنی قوت خرید سے زیادہ خریدنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ کسی بازار میں چلے گئے تو آپ نے بس چیزیں دیکھی اور آپ کا دل کرنے لگا کہ نہیں یہ چیز ہمیں خریدنی چاہیے، یا پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ نے دوسروں کے دیکھا دیکھی، آپ کے ہمسائے میں کسی نے موٹر سائیکل خریدی ہے یا گاڑی خریدی ہے یا کچھ اور کام کیا اس نے گھر پہ، تو آپ پھر ادھر دیکھ کے تھوڑی سی جیلسی آ جاتی ہے، کہتے ہو کہ یار اس نے کیا ہے تو میں بھی کر دیتا ہوں۔ آپ فوراً بھاگے کسی ایسے ادارے کے پاس یا ایسے بینک کے پاس کہ بھائی مجھے قرضہ چاہیے، بھائی کیا کرنا ہے، مجھے موٹر سائیکل خریدنی ہے۔ تو آپ اس طرح کی عادتیں جو ہے آپ کے لیے بہت خطرناک ہو سکتی ہے، کیونکہ میرا ماننا یہ ہے کہ موٹر سائیکل اور گاڑی اور اس طرح کی جو لگژری آئٹمس ہیں وہ لگژری نہیں بھی ہو سکتی ہیں، ضرورت بھی ہو سکتی ہے بائک کسی کی، لیکن ضرورتوں کو بھی آپ ہمیشہ اپنے جیب میں موجود پیسوں کے حساب سے دیکھ کے فیصلے کیجئے، کیونکہ آپ خریدنا تو ایزی ہے، آپ نے بینک سے پیسہ نکال لیا، موٹر سائیکل خرید لیا، لیکن موٹر سائیکل خریدنے کے ساتھ ساتھ اس کے ایکسٹرا کاسٹ بھی آپ کے اوپر آ جاتے ہیں۔ فار ایگزامپل اس میں پیٹرول ڈالنا ہے، وہ ایک ایکسٹرا آپ اپنا خرچہ بڑھا دیا، پھر اس کے بریک شوز جو ہے وہ چینج کرنے ہوں گے، ایک ایکسٹرا خرچہ ہے، وہ ٹائر پنکچر ہوگا، آپ نے پنکچر لگانا ہے، ایکسٹرا خرچہ ہے، ٹائر گھس جائے گا، نیا ٹائر ڈلوانا ہے، ایکسٹرا خرچہ ہے، موٹر سائیکل کی کوئی چیز ٹوٹ سکتی ہے، مینٹیننس کرنا ہے، ٹیوننگ کرنی ہے، یہ ایکسٹرا خرچہ ہے۔ تو جہاں آپ نے 20,000 یا 30,000 کا جو خرچہ اٹھایا تھا اس کو صرف 30,000 سمجھ کے وہ اس موٹر سائیکل کی صورت میں ایڈیشنل اخراجات لے کے آپ کی زندگی میں آ جاتی ہے۔ تو پھر آپ اپنا جو انکم ہے اس کو اگر آپ نے اپنے خرچے کے ساتھ میچ اپ نہیں کیا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی ہوتا یہ ہے کہ آپ کا انکم کم ہے، آپ کے خرچے بڑھ گئے، تو آپ آرام سے وہ ڈیٹ ٹریپ جس کو کہتے ہیں اس میں آ جاتے ہیں، آپ کے اخراجات بڑھنے شروع ہو جاتے ہیں، تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے کہ آپ اچانک جو ہے آپ فائنینشلی کرائسس میں چلے جاتے ہیں۔ اچھا، ایک دوسری عادت یہ انہوں نے لکھی ہوئی ہے کہ مس یوز آف یور کریڈٹ کارڈ۔ تو یہ میں نے جیسے آپ کو پہلے ہی بتایا، اگر آپ کے جیب میں کریڈٹ کارڈ ہے تو وہ مس یوز ہو سکتا ہے، اور بہت ممکن ہے، کیونکہ یہ میں نے خود بھی تجربہ کیا ہے اس کو، کیونکہ میں نے جب پہلا کریڈٹ کارڈ بنوایا تھا تو یہ کوئی 12 سال پرانی بات ہے، اور مجھے فری میں ملا تھا بینک کی طرف سے، یہ اس میں کا کوئی اینول چارجز نہیں تھے، کچھ نہیں تھا،
तो प्रमोशन कर रहे थे बैंक वाले अपने क्रेडिट कार्ड्स की, तो मुझे फ्री में मिला था। उसके बाद मैंने वो कार्ड लिया, लेकिन उसके फ़ौरन बाद जब मैंने वो कार्ड यूज़ करना शुरू किया तो आज भी मुझे याद है कि हम घर से निकलते थे स्टोर बाज़ार में कुछ और ख़रीदने, कम चीज़ें ख़रीदने, 3-4 चीज़ें हमारी लिस्ट पे होती थी, लेकिन बाज़ार से जब वापस आते थे तो हमारा जो बैग है वो भरा हुआ होता था और हम गैर महसूस अंदाज से चीज़ें डालते डालते हमारे क्रेडिट कार्ड का जो बिल था वो बड़ा हो जाता था। तो ये 1-2 साल मैंने यूज़ किया। उसके बाद जब मुझे लगा कि नहीं, इसकी वजह से मेरे जो इनकम या जो बैलेंसेस है या जो मैं सेविंग करने की कोशिश कर रहा था उसके लिए प्रॉब्लम आ रहा है, मेरे इनकम में और मेरे अखराजात में बैलेंस नहीं हो रहा है, तो मैंने उस कार्ड के फेंक दिया। उसके बाद आज तक मैंने क्रेडिट कार्ड नहीं बनाई। अच्छा, उसके अलावा एक और बात जो थी कि बाइंग ऑन इम्पल्स, ये भी तकरीबन उसी तरह की बात है कि बाज़ औक़ात हमें चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन किसी मार्केट में घुसने के बाद, किसी दुकान में जाने के बाद या आसपास की कोई बिजनेस एक्टिविटी देखने के बाद एक दिल में ख्वाहिश पैदा हो जाती है, दिल ललचाता है कि नहीं यार मुझे भी करना चाहिए, क्या है यार 100 रुपये, 200 रुपये, 1000 रुपये, 2000 रुपये, लाख रुपये, 2 लाख रुपये, तो हम ये खर्चा कर देते हैं। इम्पल्सिव स्पेंडिंग जिसको आप कहते हैं, या स्पेंडिंग ऑन इम्पल्स, बाइंग ऑन इम्पल्स कहते हैं। तो इसको थोड़ा सा अपने जज्बात को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। जब भी इस तरह की कोई सिचुएशन में आप गिरें जहाँ पे एक ऐसी चीज़ खरीदने को आपका दिल करे जो कि आपकी एक्चुअल ज़रूरत उस वक्त नहीं है, तो टाइम लें, वापस जाएं, दोबारा सोचें, उसके बाद जो है आप डिसाइड करें। फिर एक और चीज़ है बाय वन गेट वन फ्री। बाज़ औक़ात हम मार्केटों में जाते हैं तो दुकानदार या जहाँ पे भी बिजनेस सेंटर्स होते हैं वहाँ ये लिखा हुआ होता है कि भाई एक चीज़ खरीदें 2 की कीमत में, या आप एक चीज़ खरीदें हम आपको एक फ्री में दे देंगे। ये होते हैं मार्केटिंग स्टंट्स। ये मार्केटिंग के तौर तरीके हैं या ट्रिक्स हैं जिनके ज़रिए कस्टमर्स को अट्रैक्ट किया जाता है। एक्चुअली होता क्या है कि उन चीज़ों की जो प्राइस है उसको बड़े कैलकुलेशंस के साथ उनके अकाउंटेंट्स वगैरह बैठ के वो इस तरह पैकेजिंग करते हैं कि वो आपको फ्री देने के बावजूद भी उनका नुकसान नहीं होता है, उन दोनों आइटम्स का प्रॉफिट उनको मिल रहा होता है। लेकिन विजुअली और इमोशनली और साइकोलॉजिकली ये जो एडवर्टाइज बनाने वाले लोग होते हैं इनके पीछे फिलोसोफर्स भी होते हैं, इनके पीछे सोशल साइंटिस्ट भी होते हैं, साइकोलॉजिस्ट भी होते हैं। ये मिल के इंसान की जो कंज्यूमरिज्म को बढ़ाने के लिए या इंसान की जो कंज्यूमरिस्ट एटीट्यूड है उसको स्टडी करने के बाद आपका दिमाग सोचता कैसे है, आपका दिमाग स्टिमुलेट कैसे होता है, इस तरह के प्रोडक्ट्स तैयार करते हैं और इसकी मार्केटिंग इस तरह से करते हैं कि आदमी फौरन सोचने लगता है कि यार इधर तो सेव। अब बोर्ड पे आपने देखा होगा बहुत सारे होर्डिंग्स पे, बोर्ड्स पे कि सेव 20% ऑन योर स्पेंडिंग। हालांकि उस वक्त आपको ये सोचना चाहिए कि जिस चीज़ पे मुझे पैसा सेव करने के लिए तहरीक दे रहे हैं या मुझे मोटिवेट कर रहे हैं, मुझे तो बेसिकली उस चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है, मेरा तो 100 पैसा सेव है, तो मैं बिला वजह एक चीज़ खरीद पे उस पे 20 रुपये सेव करने का क्या मतलब हो सकता है। तो सोच समझ के एडवर्टाइजमेंट्स के जो ट्रैप्स हैं उनमें ना आइए। कर्जे अगर इन केस बहुत आपकी लाइफ में ज़रूरत हो गई किसी कर्ज के, फॉर एग्जांपल बहुत इमरजेंसीज होती हैं, किसी के घर में बीमारी है, किसी का कोई एक्सीडेंट हो जाता है, ऐसे मौक़ों पे अगर आपके पास पैसे नहीं हैं और आप कर्ज़ा अवेल कर सकते हैं कहीं से तो वो समझ में आ जाता है। लेकिन इमरजेंसीज के अलावा गैर ज़रूरी तौर पे कोई भी कर्ज़ा लेना एक सेंसिबल सोच नहीं हो सकती। कोशिश ये करें कि कर्ज़े की जो वापसी की मुद्दत है उसके टाइम फ्रेम के अंदर ही आप अपना पैसा उनका कर्ज़ा वापस करें। अदरवाइज़ क्या होता है, जैसे ही वो टाइम फ्रेम निकल जाता है आपको उस कर्ज़े पे जो इंटरेस्ट है वो एक तरह से मल्टीप्लाई होता रहता है और आपको अंदाज़ा भी नहीं होता है कि आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है उससे ज़्यादा आप उसका इंटरेस्ट दे रहे होते हैं। तो फॉर एग्जांपल आपने लाख रुपए का कर्जा लिया है और अगर आपने टाइम पे वापस नहीं किया तो हो सकता है आपको 2 लाख या 2.5 लाख या 3 लाख रुपए वापस देना पड़े। तो इन चीज़ों को बहुत होशियारी से इनका ख्याल रखें और इसको, क्योंकि फाइनेंस को मैनेज करना भी एक स्किल है। जब तक ये फाइनेंशियल लिटरेसी या ये बेसिक स्किल्स
سے آپ واقفیت نہیں رکھیں گے تو آپ اپنے آپ کو مینیج نہیں کر پائیں گے۔ ایک اور چیز یہاں میں ضروری بتانا آپ کو پسند کروں گا کہ بعض اوقات بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ میری لائف میں بھی میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ آپ کے پاس آ کے یہ کہیں گے کہ بھائی تنخواہ پہ تو کچھ نہیں ہو سکتا، تنخواہ کے اوپر ریلائی کر کے نہ ہم اپنی زندگی بہتر کر سکتے ہیں، نہ اپنے حالات بہتر کر سکتے ہیں، نہ کچھ خرید سکتے ہیں نا۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ ہے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کی تنخواہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو، اگر آپ نے اپنی لائف میں سیونگ کی چھوٹی سی چھوٹی بھی کوشش کر لی نا، تو ڈاؤن دا روڈ 10 سال کے بعد 15 سال کے بعد آپ فائنینشلی اسٹیبل ہو جائیں گے۔ تو میں بھی ایک تنخواہ دار بندہ ہوں، اور میں نے آج تک اپنے پیسے کو جس طریقے سے مینیج کر کے میں نے اپنی سیونگز کی ہیں، جو کچھ میری ضرورتیں ہیں، بچوں کی ایجوکیشن سب کچھ وہ سب بھی کرتا ہوں، لیکن میرے اوپر قرضہ کوئی نہیں ہے۔ تو آپ بھی بے شک آپ کی تنخواہ 20,000 ہو، 30,000 ہو، 40,000 ہو، 50,000 ہو، آپ اپنی ہر تنخواہ سے کم از کم 2,000 سے 4,000 ہونا تو یہ چاہیے کہ جو ایکسپرٹس کہتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ کم از کم 20% سے 30% تک، اگر ہو سکتا ہے تو 40، نہیں تو کم از کم 20% تک آپ اپنی جو انکم ہے اس سے بچت کرنے کی کوشش کریں۔ 20% بھی نہیں ہوتا ہے، میں تو آپ کو یہ کہوں گا کہ 5% ہو، 2% ہو، 1,000 روپے ہو، 2,000 روپے ہو، آپ ہر منتھلی اس کو بچت کرتے رہیں، لانگ ٹرم میں آپ کو اس کا ضرور فائدہ ہوگا۔ تو اپنے جو ہے نا اپنی زندگیوں میں یہ سیونگ کی عادت ڈالیے، اور اسی سے آپ اپنی فائنینشیل مینجمنٹ یا اپنی فائنینشیل ہیلتھ کو بہتر کر سکتے ہو۔ تو یہ کچھ مشاہدات میرے اپنے تھے، اور میں چاہ رہا تھا کہ میں یہ آپ سے شیئر کروں۔ تو اس کے اوپر اگر آپ کی کوئی اپنا اوپینین ایسا ہے جو میرے اوپینین سے مختلف ہے تو ضرور مجھے بتائیے گا، نہیں اگر اتفاق کرتے ہیں تو اس صورت میں بھی مجھے بتائیے گا، تاکہ ہم اس طرح کے اور ٹاپکس پہ آپ کے ساتھ گفتگو کرتے رہیں۔ گری ہیلتھ اینڈ ولاگس کو دیکھتے رہیے، سبسکرائب کیجئے، اپنے دوستوں سے شیئر کیجئے، اور ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجئے۔ بہت شکریہ۔